क्या हुआ अलीम? जी ऐसा उजाड़ बैठे हुए, जोरू मर गई जैसा, लैला भाग गई जैसा तुम्हारी। नहीं, वही कुछ भी नहीं, मोहब्बत करा था जो बच्ची से दूसरे बच्चे के साथ चले गए उन्हें। हाँ, हाँ वही। आशिकी भी करे तो हाँ वो सच्ची मोहब्बत करा था, वही चले गए। मोहब्बत इसको जो बोलते हैं यहाँ। ये देखो, तुम्हारी आंख इसकी आंख से टिकी, हाँ आशिकी कर लिए। उसकी कहीं और टिक गई, तुम्हारी और कहीं टिका लो, इसको जो बोलते हैं आशिकी। नहीं वही। ये जो है सो कोई अच्छा काम नहीं है, मजे की चीज है ये। खुद करते रहना आशिकी, मालूम तुम्हारे। यौम आशिकाना भी आ रहा, हाँ उसमें जाके जो है सो कोई दूसरी वाली ढूंढ लो। नहीं वो इससे सच्ची मोहब्बत करा था मैं। हाँ, हाँ पक्की भी कच्ची भी रहती क्या? नहीं वही। ये देखो, आशिकी बोलते किसको मालूम तुम्हारे को? आशिकी बोले तो अच्छी दिख गई कर लेना, बुरी दिख गई दूसरे का नहीं भिजा देना, अपन कहीं और चले जाना। नहीं ऐसा नहीं, ऐसी है जी भाई। नहीं भाई, सच्चे दिल से करा था मैं मोहब्बत उससे। तो अम्मा बाप पसंद करे सो, माशरा पसंद करा सो, शादी करके वो बीवी से करना। वो कुछ कर रहा था, बस कुछ बना लेने वाला था, शादी नहीं बनती। वो रोड की चीज है, रोड पे रहती, उसको कुछ बोलते आशिकी। भाई। इसलिए जो है सो वैलेंटाइन डे मनाते। जब क्या होता बोले तो साथ में एक को लेके जाना, इसको छोड़ के दूसरी को ला लेना, उसको बोलते हैं वैलेंटाइन डे। इसको जो बोलते हैं यौम आशिकाना, वैलेंटाइन डे। अब इसमें भी प्रॉब्लम है भाई मियाँ। हाँ, तुम उसमें प्रॉब्लम। अच्छा ठीक है, तुम्हारे को इश्यू हो रहा ना भाई। ये देखो पाशा, जी आप कभी भी सुने आदम अलैहिस्सलाम से लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई नबी जो है सो फला औरत से आशिकी करे थे, मोहब्बत करे थे? सुने? नहीं भाई नहीं। नहीं सुने ना। जी कोई सहाबी करे थे, अल्लाह के नेक बंदे थे, वली अल्लाह थे, कोई मोहब्बत करे थे, ऐसा सुने? नहीं भाई नहीं सुना। नहीं सुने। मतलब इसकी इस्लाम में कोई भी अहमियत नहीं है। ठीक है, दुनिया में माशरे के अंदर कई सारे मजाहिब के लोग हैं, उनमें के बड़े बड़े लोग, राजे महाराजे, किस किस की मोहब्बत सुने आप? किसी की भी अगर आप सुने ना, शादी के बाद वाह वो राजा रानी से क्या मोहब्बत करता था, अरे फला आदमी फला अपनी बीवी से क्या मोहब्बत करता था, ऐसा सुने। वो दोनों आशिकी हो गई, उनके अंदर जबरदस्त मोहब्बत कामयाब हो गई, भाग के जाके जो है आइश करे, ऐसा सुने कभी? आजकल भी देख लो तुम्हारी उम्र के, तुम्हारे साथ के लौंडों में। जी भाई हाँ, सही बात है जी। तुम भी करने की तैयारी में थे होंगे, सच्ची मोहब्बत जो बोल रहे ना तुम, हाँ। तुम्हारी सच्चाई पूरी निकलती देखो, और से सुनो, बुरा नको मानो। जी भाई हाँ, अब सही क्या बात है बोले तो, सच्ची मोहब्बत रहती ना, उन्हें 20 साल 15 साल 14 साल 18 साल बच्ची को पालता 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 खिला खिला के बाप, उसके बाप को लात मार के भाग के आ जाओ बोलता, इन्हें अपने बाप को लात मार देता। ज्यादा बोले तो मेरे को मोहब्बत है बोलते, साले मोहब्बत है तो जो है सब फिर है ना, सब कुछ कर लो तुम। मोहब्बत है तो अपने आप पैदा करके कर लो। कौन सी इसको मोहब्बत मोहब्बत नहीं बोलते। मेरे आंख को अच्छी दिखी, मेरे जिस्म में हैजान पैदा हो गया, मेरे जिस्म के जो है सो पूरे टिश्यूज जो है सो तब्दील होना चालू हो गए, सेल्स गड़बड़ होना चालू हो गए, मेरे को मजा आना चालू हो गया, अच्छी दिखी, ये है आशिक। जी भाई हाँ, सही बात ये है। है आशिक। ये बढ़ के जो है ना अब भी छोना बोले, ये हवस, ये दोनों चीज। हवस के रिश्तेदार कुछ आशिकी बोलते, हवस के रिश्तेदार कुछ आशिकी बोलते, समझो आप बात। जी भाई हरामखोरी है ये, और ये हरामखोरों का दिन है वैलेंटाइन डे। कोई पादरी था, किसी से जो है सो आशिकी कर बैठा था, जो कि माशरे में मुनासिब नहीं था, वो चीज, वो पादरी मर जाने के बाद या मार देने के बाद जो है ना, उसका दिन जो है ना, उसको मानने वाले शुरू करे, तो ये वह है वैलेंटाइन डे, हरामखोरों का दिन। जी हरामकारी है ये, चाहे कोई से भी मजहब में रह लो, कोई मजहब कोई समाज का कोई हिस्सा इस चीज को कबूल नहीं करता। बुरी से बुरी बीमारी भी रहने दो, आदमी जिना भी कर लिया तो उससे भी ज्यादा बुरा है ये, खुले आम जिना है ये, नहीं करना ये। और इसके नतीजे कौन से रहते मालूम? अब वो बेचारी अल्लाह रहम करे, फिल्मी अदाकारा वो आदिल और जो है सो राखी सावंत, जी क्या ड्रामे चल रहे हैं इनके, कभी उन्हें अच्छा रह रहा, कभी खराब हो जा रहा, कभी बुरा हो जा रहा, कभी सच्चा हो जा रहा, कभी कुरान पे कसम खा रहा, दूसरी शादी नको करो बोल के इन्हें खिला रही, उन्हें खा रहा। अरे दूसरी शादी नको करो बोल के इन्हें खिलाने वाली होती कौन? वो शादी के वक्त एग्रीमेंट करी तो क्या था कि
جی اور دوسری چیز جو ہے سو عاشقی کی شادی ہے ان لوگوں کو سے مسلمان کس کے مسلمان انہیں مسلمان نہیں کرتے اس کو مسلمان کرایا کرتے انہیں چڈی پہن کے قرآن پکڑ لے کے پھر رہا انہیں قسم کھا رہا ہمیں یہ کیا ہے معلوم چھچورا پنا تماشے اور عاشقی میں کیا ہوتا معلوم دھوکہ دیتے لوگوں کو عاشقی کے نام یہ دھوکے بازوں کے جو ہے سو ایک بہت بڑا پینترا ہے جی سنیں جی یہ حرام خوری جائز طریقے سے کرنے کا راستہ ہے تو رشتہ داروں میں ہو اڑوس پڑوس میں ہو یہ کوئی بھی کسی سے بھی دیکھنا دکھانا پردے کا لحاظ اسی لیے مسلمانوں میں یہ سٹینڈرڈ اسی لیے اور یہ کچھ اور مذاہب میں بھی ہے جیسے گجراتیاں کرتے راجستھانیاں کرتے پردہ گھونگھٹ ڈال کے رکھتے کئی کو یہ سارا تماشا چہرے سے چھوڑ کے گزرتا معلوم جسم وغیرہ سب بھی دیکھتے اور آدمی کچھ جو ہے سو آنکھوں کو بھاتا مگر اور لڑکیوں کو بھی جو ہے نا بچوں کے جو ہے نا ٹائٹ کپڑے پہن کے گئے تو جسم بہت بھاتا تو چھچورے حرکتیں بھی نہیں کرنا یہ حرام خوری ہے یہ تمہارے بیوی کا حق ہے اور جو ہے سو بیوی تمہارے لیے حق ہے تمہیں کو پسند آئے گا جی کسی اور کے ساتھ جو ہے سو اگر ایڈجسٹمنٹ ہوا تو کسی بیوی کا تمہیں کو پسند آئے گا یہ فلاں فلاں جگہ جو ہے سو عاشقی کر کے میری بیوی بول کے نہیں بھائی کیسا تو پھر تم کسی سے بھی ساتھ عاشقی کرتے یار اب انہیں نہیں ملی چلے گئی وہ بے غیرت جو ہے سو لے کے رکھ لیا اب تمہارے پاس جو آئی انہیں بھی کسی سے دھوکہ کھا کے یا کر کے آتی مگر کر کے تو آئی نا عاشقی تو عاشقی کوئی اچھی چیز ہے اس میں جی اور شادی طریقے سے کرنا زندگی آگے بڑھانا یہ اچھا کام ہے بجائے اس اور اس کے اندر بچے جو ہوتے وہ بھی جو ہے نا اچھے ہوتے عاشقیوں سے شادیاں کرے تو طلاق ہونے کے بعد جو ہے سو بچے کیا دیکھتے ہیں معلوم ہماری اماں جو ہے سو میرے باپ کے ساتھ میرے کو پیدا کرنے کے بعد دوسرے بھائی کو پیدا کرنے کہیں اور چلے گئی باپ جو ہے سو کسی اور کو لے کے آ کے تیسرے بھائی کو پیدا کر لیا ایسا ہوتا تماشا اچھے رشتے دار جمع کر کے کرے سو شادی کرنا ہی اچھا ہے یہ حرام خوریاں نہیں کرنا تو ایسے ہی جو ہے سو تمہارے کو کسی بھی پرانے زمانے کے جتنے بھی لوگ ہیں انبیاء ہے اصحاب ہے نیک لوگ ہیں اور سماج میں جو ہے نا اچھے برے ہر قسم کے لوگ آتے ہیں دوسرے مذاہب کے بھی لوگ ہیں کسی میں بھی جو ہے نا یہ عاشقی مزاج وغیرہ کبھی بھی کہیں پر بھی نہیں ملا ہاں البتہ ہمارے بابا تمہارے بابا سارے جہاں کے بابا آدم علیہ السلام کے دو جو شروع کے بیٹے تھے حابیل قابیل ان میں سے کون سے نے کس کے ساتھ کیا کیا میرے زبان سے ناموں کے ذریعے سے یاد نہیں ہے بھول گیا میں علماء کرام سے پوچھے تو تمہیں کو سچی بات معلوم ہوتی مگر جس نے اپنے ایک بھائی کا قتل کیا تھا قتل کی وجہ کیا بنی معلوم اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا حکم کی عدولی کرا تھا جو ان لوگوں کو قربانی لا کے دیو بولے تھے وہ حکم عدولی کی جو وجہ کیا بنی معلوم جی دنیا کا سب سے پہلا گناہ کیا بنا معلوم تمہارے کو اللہ تعالیٰ کی خلاف ورزی سے پہلے جی وہ آنکھوں کا بھانا جس کو تم عاشقی بولتے زمانہ عاشقی بولتا جس کو اور آج کے کچھ جنگلیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ سے عاشقی کا دعویٰ کرتے غلط چیز ہے وہ عاشقی کرا تھا انہیں آدم علیہ السلام کا بیٹا اور اپنی ہی بہن سے پسند آ گئی تھی اس کو لے کے بھاگ گیا اس کے بعد اس کا کہیں ذکر سننے میں آیا وہ قوم یہاں تک رہی وہ بابا آدم کے وہ بھاگے ہوئے بیٹے کی قوم ہے یہ کہیں سننے میں آیا سننے میں نہیں نام و نشان مل گیا اور ان کی قوم ان کی نسلیں زیادہ دور تک نہیں چلتی حرام خوری سے پیدا ہونے والی تو حرام خوری کوئی اچھی چیز ہی نہیں ہے نہیں کرنا چاہیے یہ بہت بری چیز ہے اس کو اسلام میں کہیں پر بھی جگہ نہیں ہے اگر ایسا رہتا نا تو جو ہے نا اسلام میں جو ہے نا پسند آنے کے بعد 4 دن مل جل کے رہو کا بھی جو ہے سب کو ملتا تھا اور دوسرے کہیں دنیا کے کسی اور مذہب میں ملتا تھا کہیں سماج کے کوئی دوسرے حصے میں کہیں پر بھی نہیں ہے یہ چیز کو خیال رکھو اور یہ بکواس چیز ہے وہ پادری کی وجہ سے یہ ہمیں عاشقانہ مناتے اور دوسری چیز تمہاری عمر تو چھوٹی ہے ہماری عمر کے لوگ یا تمہارے والد کی عمر کے لوگ یا اس سے ذرا پرانے اور لوگوں سے پوچھ کے دیکھو یہ عاشقی وغیرہ چیز تمہارے زمانے میں بھی تھی کیا وہ بولیں گے کہ ہمارے کو سنیچ نہیں آیا یہ کبھی بھی یہ ادب کی چیزیں ہیں بیچ بیچ میں سے اس کو اٹھا لیتے ہوئے 150 سال پرانی وقت سے اس کو کوشش کر لیتے ہوئے پنپانے کی کوشش کرے اس کو مگر پنپی نے اب پنپ گئی اب ہر گھر میں ہر گھر ہر مذہب ہر کونا ہر طبقہ سماج کا ہر حصہ کوسا بھی نہیں بچے گا بس عاشقی میرے کو نہیں پسند آیا ان کو نہیں پسند آیا پسند کر کے تم کو شادی کرتے تمہارے کو پورے کیریکٹرز معلوم ہو جاتے تمہارے کو شادی کرنے کے بعد وہ شادی سے پہلے عاشقی کرے تو کوئی بھی ایک مرد ایک عورت ایک انسان کبھی بھی ایک سے دوسرے کو ہمیشہ 100% کبھی بھی مطمئن نہیں کر سکتا
कभी भी एक दूसरे के जुल्म और सितम इंसान कोई भी नहीं सहता, मजबूरी में सहता। और मियाँ बीवी का रिश्ता ही ऐसा है, अल्लाह ताला मियाँ बीवी के रिश्ते के अंदर दुनिया के बाकी लोगों की बनिस्बत सबसे ज्यादा मोहब्बत मियाँ बीवी में रखा अल्लाह ताला, मगर वो आशिकी में तुमको नहीं मिलेंगे। क्या किसी की भी बीवी के पूरे पूरे ख्यालात, पूरी सोच, हर चीज उसके मर्द के बराबर होती? क्या किसी आदमी की अपनी बीवी के बराबर होती सोच? नहीं होती। मगर एडजस्ट करते वो लोग, और मोहब्बत भी वैसी बढ़ती जाती है, और वो मोहब्बत के नतीजे औलाद की शक्ल में बाहर निकलते। जी भैया सही बात है। तो लिहाजा ये हरामखोरी के चक्करों में जाना नहीं, अपनी नस्लों को बर्बाद करना नहीं, अपनी नस्लों को आबाद रखना है, उसमें बरकत रखना है, बेहतरीन औलादे पैदा करना है। तो शादी करो और सही सनत तरीके से करो, माँ बाप को शामिल करते हुए करो, और ये आशिकी के हरामखोरी के चीजों को दूर भगाओ। जी तो लिहाजा जो है ना नहीं करना चाहिए। और तफसीली बात कभी इंशाल्लाह फिर मौका मिला तो करेंगे अपन। तो लिहाजा जो है ना हर दिन तुम्हारा तमाशा बनना नहीं है, तो आशिकी मत करो। हर दिन तुम्हारे को जो है ना लाइमलाइट में रहना है, ब्लॉग तुम्हारे को जो है ना हर दिन पेपर में जो है ना छपना है, तो आशिकी करो, बड़ी से बड़ी आशिकी करो। हमको क्या करना है, आज तुम किसी के साथ शादी आशिकी करो, वो कल किसी और के साथ करेंगी, फिर उन्हें जिससे करा वो और कल किसी और से करेंगे। करते रहो आशिकी पे आशिकी, आशिकी पे आशिकी, इसकी माँ की आशिकी। लिहाजा जो है सो यौम आशिका पे जो है ना क्या बताना, बस के जो है ना हराम खोरों का दिन है ये। हराम खोरों के दिन को अपना मुबारकबाद दे सकते ना कुछ बुरा बोल सकते। मरो या जियो, हमको क्या करना है बस। लिहाजा ऐसे लोगों को बढ़ावा देने वाले हम खुद है, उनके आशिकियों को हम सपोर्ट ना करें। अगली वीडियो तक के लिए मैं मोहम्मद सिराजुद्दीन, अस्सलाम वालेकुम। हाँ भाई मियाँ, ये 2 दिन की मोहब्बत नको मेरे को, 2 दिन की औलाद नको। सही तरीके से नबी अलैहि सलाम की सुन्नत के हिसाब से दीनदार बच्ची को देख के शादी कर लूंगा, और अल्लाह के फजल से बरकतों वाली औलाद पाऊंगा भाई इंशाअल्लाह।